running through me. सूरतुल फातिहा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीन अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलाद्दाल्लीन अल्लाहुम वब्बस सवाबा हाज़िहिस सूरा व हाज़ल मजलिस إِلَى أَرْوَاحِ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاجْعَلِ الْجَنَّةَ مَثْوَاهُمْ وَاحْشُرْ مَعَ النَّبِيِّ وَالْآئِمَّةِ الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ الْمَعْصُومِينَ بِالْأَخَصِّ مَرِ اللَّهِ ذَوَاتِ مُقَدَّسَةِ دِ تَصَدُّقْ تَبَرُّكْ تَيَمُّن بَانِيَانِ مَجْلِسِ دِ مَرْحُومِينَ مَرْحُومَاتِ دِ تَرْجَاتِ بُلَنْد بَالَا تَمَام صَفِّ ذَاتِ مَوْجُود مُؤْمِنِينَ مُؤْمِنَاتِ دِ مَرْحُومِينَ مَرْحُومَاتِ كُ جَوَار مُحَمَّد وَآلِ مُحَمَّد لَهُمُ السَّلَامُ نَصِيب فَرْمَا आमदिन बखैर फरमा वारिस जमाना दा ज़ुहूर पुर नूर मौफूर सुरूर फरमा रब्बना मोमिन मखसूस दी सेहत याबी वास्ते सारे मोमिनीन दुआ फरमाओ मालिक उन्हों को सेहत कामिल आजल अता फरमा रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम बेहक मोहम्मद रब्बा सल्लि अला मोहम्मद व आल मोहम्मद दुरूद बर मोहम्मद व आल मोहम्मद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوات قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد جلناهم أئمة يهدون بأمرنا الصلوات सलामत रहो सलामत आबाद रहो शाद रहो सलामत बकरामत रहो। बड़ी खूबसूरत मजालिस उलमा ज़ाकिरीन पढ़ते पे हैं। मेरे बाद भी सिलसिला शाम तक जारी रासी तमाम मखलूकात आलम और मौजूदा दे कायनात च अल्लाह इंसान को अशरफुल मखलूकात बना। अशरफ अकमल अरफा आला अफजल और इंतहाई पैकर हुस्न व जमाल बनाए। खुद जो अल्लाह फरमाए लकद खलकनल इंसान फी आसन तकरीम इंसान ही आसन तकरीम इस कोई गुंजाइश तरदीद इनकार। फिर जुमला इंसानियत विचू पूरी इंसानियत विचू अल्लाह ने ही कबीले और खानदान को चुने मुंतखब किते जेको बनू हाशिम बनू हाशिम जैसा सुबह अजल तो शाम अबद तक न कोई खानदान है न कोई कबीले न कोई अशीरे न कोई बिरादरी है न कोई खानवाद है न कोई फैमिली है न कोई बिरादरी टब्बर है। तुसा गौर नहीं फरमाया बल्कि सच पूछो ना मैं पूरी दयानत और सिदाकत नाल बैठा दा जो जो कुछ कायनात च मौजूद है ये सब इसे खानदान दे सदके च खलक है।
सब कुछ ज़वात मुकद्दस आदा इस सदका है। अगर एक घराना मकसूद तखलीक तकवीन नो ईजाद न होंदा कोई चीज कहना तवज्जो फरमा रहे हो सारे सब कुछ आले मोहम्मद खुद जिब्रील अमीन ने आखे कि मैंने इंसानियत और कायनात आलम को 1000 बार उलट पलट कर देखा, मुझे पूरी इंसानियत रैयत और गुलाम नजर आई बनू हाशिम सरदार। इस खनवादे दे इर्द गिर्द अल्लाह ने एक कोट दिते, एक हिसार दिते, एक हवेली दिती, एक हरीम अता कीता। तवज्जो रखा है, क्या हरीम है? कुल्लो ना मोहम्मद, सुभान अल्लाह, सुभान कि हम सब ये उसका इंतखाब था। निगाह मेरे पास है यार, मैं भी अखोते में तबरुकन पढ़ के दुआ लिख सकता ऐसा ही ना सही सालाना पढ़ते हैं। हाँ सही हर साल आने हैं मोहब्बत इतवारी दुरूद पर मोहम्मद वाल माशाल्लाह के पूरा घराना मुहम्मदीयुल असले हाशमी उन नस्ले सलामत माशाल्लाह। अली इमरान साहब पहले बैठे हैं, अली रिदा साहब उन्होंने आ गए सलामत रखे। मैं मजीद इख्तिसार और इजमाल नूं पेशे नजर रख दूंगा। सारे मोहम्मदन, सारे सैयदन, सारे सरदारन, सारे आसमान कामत हैं, सारे सिदर नशीन हैं, सारे सुरैया जबीन हैं। सारे आसमान कामत हैं, सारे सिदरा नशीन हैं, सारे सुरैया कामत हैं। हुन शायद सुरैया जबीन दा माना कुछ बच्चियां ने तवज्जो न फरमाई हो। सुरैया और परवीन जिसनों असा परवीन आखे ने मस्तूरा दा नाम भी होंदे, सुरैया भी नाम है। सुरैया और परवीन ये इक्के हकीकत दे नाम है। अरबी च उसनु सुरैया आखदे, फारसी च परवीन आखदे। ये एक सितारा दा झुरमट हुंदा है। कोई सितारा भी अगर रात नु न चमके ते सिर्फ इयो सुरैया ते परवीन दा इकट्ठ ही झिल मिल कलदर आवे तो पूरी कायनात मुनवर रह। खन वादे ततहीर दे ऐसियां हस्तियां हैं जिन्हां चो हर हस्ती दी पेशानी ते सुरैया ते परवीन चमकदी नजर आंदी। सुभान अल्लाह। गौर फरमाया सारे आप, मगर हर फर्द नु अल्लाह ने वखरा वखरा इम्तियाज बख्शे। वो इम्तियाज उन्हां दी पहचान बन गई। तवज्जो नहीं फरमा रहे,
خانواده تطهیر چو هر شخصیت دا ایک امتیاز ہے، ایک شناخت ہے، کسے دی پہچان سخاوت بن گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حالانکہ بالقوا پورا خاندان برابر سخی ہے، بالفعل ہن وقت نہیں ہے میں بالقوا اور بالفعل دی شرح کراں، سخاوت علی دی پہچان۔ صدقے جاؤں صدقے جاؤں۔ میں ایک کدے ہی بھی دعویٰ نہ کرے سا جو سخی کوئی نہیں باقی کائنات وچ، ان سخی بڑے اچھے اچھے سخی، بڑے عطاگر، بڑے داتا، مگر سب تو بڑا سخی علی ابن ابی طالب۔ سبحان اللہ۔ میں دنیا دے اس صاحب بصیرت آدمی کو منہ منگا انعام دے سا جیڑا پوری کائنات سوائے علی دے کوئی فرد ثابت کرے جے روٹی دے سائل نو اٹھن دی قطار ہو۔ دی پہچان شجاعت بن گئی، توجہ ہے، شجاعت حسینیہ سبحان اللہ چار دانگ عالم مشہور ہو چکے۔ تو غور نہیں فرمایا حسین ایسے صاحب شجاعت و شہامت ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ خود عالمت ان غیر و معلمہ سائن، صلوات اللہ علیہ، فاہمت ان غیر و مفاہمہ سائن، امینت الامامت شہزادی، زین و اب بی بی، ہوئے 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 سبحان اللہ۔ سرزمین دمشق سے دربار امویچ لہجے علیچ سبحان اللہ، بڑی گھن گھرج، بڑی تم تراکی نال، سبحان اللہ، بڑے دبنگ لہجے چ جو برادی شجاعت دا قصیدہ پڑھے، تا تو امینت الامامت ہے۔ دشمن نے آکھا اومنے کہ حسین تھک چکے تھے، تین دن سے تشنا لب تھے، اقارب و احباب و انصار کی شہادتوں نے کمزور کر دیا تھا، توجہ رکھا ہے، بس کیسے لڑے ہوں گے، کیا لڑے ہوں گے، غور فرماونا، وارث تطہیر بی بی، ہائے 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 ہائے، بے چین ہو گئے، اور میں نے خاموش ہو جاؤ، میں بتاتی ہوں حسین کتنا بہادر تھا۔ تہاڈے سارا دے ذہن حاضر ہومن تو میں وہ جملہ پڑھا جڑا سین نے حسین دی بہادری چ بیان کی۔ مناظرہ پڑھنے ہی اوکھا تھی گے، معارف پڑھنے ہی اوکھے تھی گے، تو غور نہیں فرمایا میں کیا تبدیل کروں، ان سوائے خوبصورت سیرت دے کچھ بیان نہیں ہو سکتا، لیکن میں سیرت ہی ایسی پڑھساں تو کوئی میں لگسی جی میں ذاکر خیبر پڑھتا پڑھا، غور فرمایا۔ ان سین نے زبان عصمت نال جو اپنے بھائی دا قصیدہ بہادری پڑھے، نہیں تو سب اور فرمائے ایسا ہی، وہ میں سنا ہونا چاہوں، سارے مجمع دا دل لے جائیں، دو چار اباسیاں کٹھیاں گے دین بغیر کہیں وقفے دے ادھا دل ہی ہے، انا بی بی دے دسے ہوئے لفظن محفوظ کر دینا ہے، بی بی آدھیا انا سیف اخل حسین،
सीन ये से सैफ सयूफ जमा तलवार को आदमी ला सैफ तवज्जो रखा है भाई रोजाना सुन ले बीबिया दिए इन्ना सैफा अखिल हुसैन लम यत्रुक फिल कूफत बैतन इल्ला वफी है बाकिन औ बाकी सुबहान बीबिया दिए ओए शाम दे छोटे जेडे महदूद टुकड़े दा बदगुमान बादशाह मैं बताती हूँ हुसैन कितनी बड़ी शरीर शजात पे जलवा घर थे बीबिया दिए हुसैन दे मुकाबले करबला सब तो ज्यादा फौज कूफा है केड़े शहर दी फौज है बोलो बीबिया दिए 37 मील च कूफा शहर है 1000 कूफे दा महल्ला है 70 कबाइल हैं 1 कबीले च 1000 लाख लोग हैं बीबिया दिए तख छोड़ तेज रफ्तार घोड़े ते बाए पूरे 37 मील दे शहर दियां गलियां कूचां च घोड़ा दौड़ा 37 मील दे शहर च कोई घर विखा जिस घर च मेरे भाई हुसैन दी तलवार ने मौत दी फूड़ी न बिछवाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तवज्जो फरमाई और फरमाया किसे दा इम्तियाज सखावत कहंदी पहचान शजात कहंदी पहचान मेहमान नवाज किसे दी शनाख तो इम्तियाज वफा क्या पहचान वफा क्या सुन ले बेटू वफा कोई शक नहीं इस सच कि सब हो जाए इलाहिया वफादार सन सिफत वफान अल ममदूसन मौसूस अंबिया दी वफा दा तज़किरा कुरान च मौजूद रसूलां दी वफा दा तज़किरा कुरान च मौजूद तुसां तवज्जो नहीं फरमाई रसूल करीम नाल जनाबे इमरान दी वफा दा कसीदा नबी नाल अली दी वफा ज़र्बुल मसल ते शोहरा आफा नहीं तवज्जो फरमा रहे लेकिन तुसें यकीन कराए मैं पूरी दयानत ना लाकर पूरी हकानियत और सिदाकत ना लाकर तवज्जो मैं ये दावत नहीं कर सकता जो मैं पूरी तशय्यो दी नुमाइंदगी है चुके तशय्यो दा कैनवस बड़ा वसी है मैं बहुत कम इल्म आदमी हाँ कम खानदाद आदमी हाँ मगर पूरी दयानत नाल बैठा दा अव्वलीन ते आखिरीन दिया वफाई जिस संगे मील ते इकट्ठियां थी दियां ओ संगे मील दा नाम अब्बा तवज्जो रखा है भाई मैं डाढ़े बादशाह का तस्करा करे ना बैठा डाढ़े का माना समझे हो डाढ़ा दा ही डाढ़ा ये मैं कुछ शर्मिंदगी थी नहीं बैठी है जो इो जी हस्ती का तस्करा मैं खड़ के करा हा मगर मजमूत उल अमराज आदमी तवज्जो रखा है भाई बेवसी तू बैठा मैं गौर फरमावना
سب دیاں وفائیں، سب دے ایثار، سب دے مواسات، وفا، مواسات، ایثار، لغات لکھائے، ڈکشنریاں لکھائے، توجہ رکھائے، اتری ہے لفظ قریب المانن، اور کہیں نہ کہیں حد تک مترادفن، ایک مفہوم دی ترجمانی کرن من، مگر انچ بھی تھوڑا تھوڑا باریک اور لطیف فرق ہے، اے جی میں لطیف میں ادا کیتا ہے، اندہ فرق ہی میری دے، تو غور فرمایا یا کوئی نہ، غور فرمایا، عباس سنگم وفا ہے، اولین و آخرین دی وفا دا سنگم، سنگ میل وفا ہے، بابا جی بہوں ڈاڑے بادشاہ دا قصیدہ پڑھدا پیا، خدا دی قسم ہے بابا، کوڑا تا خیر ہوندا جو کوڑا ہے، عباس ایڈا ڈاڈا سلطان ہے جو سچا بندہ یاد آئی میں کو مار دیو، عباس دے سامنے میں قسم نہ چاہتا، سچا ہی ڈردے، اتنا سچا ہی ڈردے ہیں، تو غور نہیں فرما رہے نا، خدا واسطے میں کہندا تذکرہ شروع کی، اور ہائی تے ذہن وچ کچھ بھی ہے بھائی، اچانک سائیاں نے الکا کی، وفا دے ترائے معنی میری سمجھ وچ، میرے معلومات وچ، ویسے وفائی عربی دا لفظ ہے جڑا ساری زبان دا حصہ، ساری تے مانگے تانگے دی جو بولیے، کچھ لفظ ہندی ہے چوں گدے چا، کوئی سنسکرت ہے چوں گدے چا، کچھ عربی فارسی ہے چوں گدے چا، کوئی ترکی ہے چوں گدے چا، کچھ مائی انگریزی چوں گدے چا، توجہ نہیں فرمائی، ہاں سائیں بالکل جو نہ خاندہ آدمی ہے، وہ جو فون سندا پہ تے فورن کرے سی ہیلو، یعنی یہ ہیلو والا لفظ ہر کہیں کو آندا ہے، توجہ نہیں فرمائی، ہاں سائیں ساری زبان دا حصہ، بنیادی طور وفا، وافے ال وفا عربی الاصل لفظ ہے، جس تے میری سمجھ اترائے مانے، وعدہ پورا کرنا، وفا دا پہلا مانا، عام مانا جیڑا ہر کوئی جان دے، وفا دا مانا، لالا جی ایڈی سونی مجلس پڑھدا بیٹھا، وعدہ عہد پورا کرنا، وفا دا دوجا مانا بے عیب ہونا، توجہ رکھا ہے، وعدہ پورا کرنا تھا میں بھی کرنا، تسیں بھی کریں دے، تھوڑے لوگ ہوندے نے عہد شکن نا، اکثر شریف لوگ وعدہ پورا کریں دے، لیکن وہ بے عیب نہیں ہو سکتے، ہر بندہ بے عیب، ہر وعدہ پورا کرنے والا بے عیب نہیں ہو سکتا، توجہ رکھا ہے بھائی، وفا دا تیسرا معنی، اپنی زندگی میں یعنی روح دے پرواز ہون تو پہلے زندگی میں، توجہ، فون بند کریں ویرون، بڑی اہم گال آ گئی، وزائے نہ کرائے خدا وسط، مل آدمی ملانگ بھی پڑھنے نہ میں یار، توجہ رکھا ہے بھائی، وفا دا تریجا معنی، اپنی زندگی میں جیتے ہوئے روح کی موجودگی میں، جان کی موجودگی میں، نفس کی موجودگی میں، توجہ رکھا ہے بھائی، ہن دکھا میرے پاس میں اشارہ کرے سا، اپنے جسم سے خدا کے حقوق ادا کرنا، مال نال نہیں، پیسے چو نہیں، سونے چاندی چو نہیں، اپنے جسم سے راہ خدا میں زکات دینا، حقوق خدا، توجہ ہے، کائنات عالم دے صاحبان وفا دی تاریخ پر
कोई साहिब वफा एक माने दा मिसदा को सी, कोई दू माना दा मबना हो सी। अजल तो घिन के अब तक पूरी कायनात वाहिद उम्मुल बनीन द चाने जेंदे विच बयाक वक्त त्रिये वफा दे माने का। क्या सुना भी? कुछ समझ आई? वादे पूरा कीता है? तवज्जो। टुरना शुरू कीतास? लब कुशाई शुरू कीती है? तवज्जो रखा है भाई। आगाज तकल्लुम फरमायास? मां पहले नहीं आखास। हसन हुसैन को भाई न कहना। तो सुनी हुई मानूस गालियां। तो क्या रिश्ता है मेरा? वो सरदार हैं, तुम गुलाम। जिंदगी भर मां नाल जो वादा कीतस हसन हुसैन को हमेशा सरदार समझ, नौकरा वांगू रहे सजी। खुदा गवाही है बात। 32-34 साल दी अब्बास दी जहरी हयात तैयबत मैं मुंह मंगा इनाम देसा। कई छोटी जड़ी तारीख एक सतर दई हवाला कोई साबित करे चा जो किथा ही महसूस थी होवे अब्बास इन दबाई है। अब्बास दे होंदे हसन हुसैन कई बे गुलाम को जो कम आखे ना। अब्बास होंदा आधाई मैदे होंदे बे गुलाम को कम क्यों आखा है? यानी जो आखस पूरा कीतस। यौमे आशूर के आखस पानी पहुंचा तो मैं आऊंगा। जबरदस्त है, जबरदस्त। सुभान अल्लाह, ऐसे हाजिर मजलिस बुजुर्ग सरमाया उन दिन सारी कौम और मिलत दा। पानी आसी तो मैं बोलो पानी ना आया। ओ भाई हुसैन मजलूम दा जसद अतहर ते इस वास्ते खयाम नहीं पहुंचा। ये चावन वाला कोई नहीं इमें ना सही। अब्बास दा लाशा क्यों नहीं आया? लफ्ज़न मक्तल दिया किताबां दे कि जेड़े ले इमाम मजलूम जनाबे अब्बास को संभाले है ना। मैं लफ्ज़ इशारा नहीं कर सकता, लफ्ज़न को समझा करो, लफ्ज़न दी नफासत को। अब्बास बोले चावना चाहते हो जिया? कितने होना चाहते हो खयाम? क्यों ये जो सारिया लाशां पहुंचाई वे? अब्बास सारियां पहुंचाई मगर हर कहीं तू तेरी लाश दे ज्यादा इंतजार। तड़फे अब्बास, वो क्यों? पर मैं जेड़े ले तू साखे ना मेरे आखिरी सलाम ते मैं खियामे चु बाहर आया। हर मस्तूर मेरे अगू वाल आई है, कई मेरी हाथ चुमदी है, कई मेरे पैर चुमदी है, कई मेरी अबा न पेंदी है, कोई मेरा दामन न पेंदी है। आदि अब्बास को जल्दी घिनना में ते मैं वजह पूछी आई कहे शहीद दा इतना नहीं विया का इसरार नाल अब्बास दा क्यों आते हो? सारी आधे अब्बास आसी ना वाल खुले सुचा सिर चरक सू अब्बास दे पेरा ते ते बोसा दे के हिक गाल पूछू आईया ता तेरे आसरे ते आसे तेरे बाद किन वंजने। सलामत रहो, सलामत रहो, रुने करो, मातम कीता करो, बेतहाशा मातम कीता करो। मजलिस नाल अजा लिखे इसे वास्ते वेंदे मैं नौकर ताकि पूरा आजाद माहौल होवे, ताजियत दा माहौल होवे, गिरियत दा माहौल। कौर है हुसैन चावन लगे ओ मैं सदके थी पोवा। यकीन हो गया अब्बास को ये मुझे खैमा ले जाना चाहते हैं। तड़फे अब्बास जिंदगी अच वड़े वड़े दुखा च अब्बास हुसैन को कदाई नाने दा वास्ता नहीं दिता। आज पहली दफा कद बेहक के जद्दे का नाने दा वास्ते मेरे को खैमे ना गिनवाई। तड़फे
फिर हुसैन कि जिंदगी है चब्बास में कुनाने दा वास्ता नहीं दिता, आज पहली दफा क्यों? फरमाया तने मुझे खैमे न ले जा, क्यों? इन्नी मुस्ताहिन मिन बिनते कल मासूमा, मैं कुतरी उस धी तू शर्म आ दे आखा पानी गिना, बगैर पानी दे मैं गे ते पुछो चा अब्बास पानी। तवज्जो फरमाई, गौर फरमाई, जो अब्बास अख है वो पूरा पहले मानिंदा मिसदाक हो गया या नहीं? बोलो। तू जमाना वफादा बेऐब होना जी, नौ इमाम जड़ा करबला तशरीफ गिनांदे हैं मजारे अब्बास ते खड़के, कब्रे अब्बास ते खड़के, उम्मे सदके थी असल कब्र जनाब दी जेरे जमीन है, नसीबां ले अंदर वेंदन ओडे दिन, सब तू छोटी कबर अब्बास। अजनबी बंदे को तो यकीन नहीं आंदा पहली दफा, वो आते इतने दराज कामत हस्ती दी कबरे, मगर महसूस इवे होंदे जिवें कोई बच्चा दफन हो गई। हाय हाय हाय, इशामियां दे जुल्म दा नतीजा है। हाँ सही, नौ इमाम सलाम करें देन अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम, कमर अदन मुकम्मल चन को है, चौदवी चन कामिल चन को तो जो नहीं फरमाई मैं क्या था बैठ, तो जेड़ी हस्ती नौ इमाम दी निगाह च कमर है, एक कमर आके मासूमा अब्बास को बेऐब होवन दी सनद दी, मासूम होवन दी डिग्री दी, और ते कोई एडे वड्डे एहसास इंसाइयां को अब्बास ते ना कह जो रूहानी शख्सियत अर्ज कीता चा हुसैन इब्न अली असा तो घर ते अलम लेने जो कमजोर है सहारा होवे अलम साडा, तुसा तो अब्बास दे सरदार हो, अपने सियाने ची नहीं अपने रोजे दे गुंबद दी कलगी ते अलम अब्बास दा, तुसा इतना उच्चा अब्बास दा अलम अपने कोल क्यों लाए हो? फरमाया अब्बास एहसान इतने कर गए जो उधार लाएं दे लते। हाय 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 हाय, ता ता हर सवाली को हुसैन खुद दा देन, मेरे कुल ना आए करो मंगन, जद नहीं कहीं शायद ही जरूरत होवे सलाम वास्ते आए करो मेरे कुल, कुछ मंगना होवे ना अब्बास कुल गए करो। मौला क्यों? फरमाया जदां दी अब्बास दी करबला कोई नहीं मन्नी गई मूंझा रांद है। हाय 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 हाय, जितनी देर थोड़े सवाल सुनदा रहा सी पूरे करेंदा रहा सी थोड़े उतनी देर तो दुख भोलो है सुन अब्बास। सुभान अल्लाह, ते कोई इतना एहसास है जनाब को? अशरफ हटा गए कुर्सी, मोहब्बत पांच सात मिनट दी मैं को चाहे इजाजत, मैं रिवायत को सुना गिना, उलमा जाकिरीन की तो कोई कमी नहीं ते शाला न होवे, मौला दे सफीर नकीब इवें तर्जमानी करेंदे रहे नाका दी मजलूमियत दी, वो मैं सदके थी को एक ऐसा मरहला आए अब्बास दी वफादा कि जी थकर भला दी जमीन हल गई है, हुसैन यही हस्ती को आखना पाएगे अब्बास बस कर, मैं गरीब तेरा केड़ा केड़ा उधार ते एहसान लाए, शाबाश शाबाश, देन जुड़ गए ना जनाब दे मसाक, वाह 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 वाह, हाय
सुभान केड़े ले चार साल दी मासूम है मशक चाई खड़े न दराज कामत अब्बास तू देख के आदन मशक पमामना चाहनिया मगर कद छोटे मेरा तुहाडे मोंडा तक मेरे हथ नहीं पहुंच दे पड़दे सर चावे आजादार मेरे मौला दा दुनिया दी कहीं किताब विच जमाना नहीं दिखा सकता जो अब्बास झोली बना के बह गए हुए ते शहजादी को जानू ते खड़ा के आखा उन्हें हुन मेरा मुंडा नेड़े थी गी मशक या खड़ी हुई हालत ते शहजादी को बुलंद करके आखा उन्हें हुन मेरे मुंडे दे बराबर ही वे मशक पवाओ हाय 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 बस बच्ची ये लफ्ज आखे ना जो मेरा कद छोटे मशकी में पवामा येड़ी हालत च खड़ा आई अब्बास ने झुकना शुरू वास्तवे अब्बास दा मुकान वास्ते आए ही वे पता लगे मुकानी मरे कितना झुक गए उम्मुल बनीन दा चन बोलो कितना झुक गए रोजाना पढ़न वाले डिसेंडन कोई नवा मजमा तो नहीं तुहाडा कितना झुकन दोहे हाथ अब्बास दे हुसैन दी सब तू छोटी थी दे कदमा नाल रुन नहीं हिंते इथा एक लफ्ज आखा ने इसे लफ्ज सुन के हुसैन को आखना पै गए अब्बास बस कर मैं गरीब हाँ तेरा केड़ा केड़ा कर्जा लह सा पता केड़ा लफ्ज आखा है अब्बास हाथ रखी खड़े ते हौले हौले आदे खड़े है सकीना ये हाथ काफी है या तेरे कदमा ते मत्था ही लामा ते मैं जमाने को दसा मेरे सामने हुसैन दी धी नहीं हुसैन दी अमड़ी आई खड़ी मैं कोई में लगदा खड़ा जी मैं रसूल दी दुखे धी पासे आली धी आई खड़ी है मेरे सलामत रहो सलामत रहो सलामत रहो आवाज बधाओ गिरी ये दी ओ मैं सदके थी पुमा कुर्बान थी ऐसा ही क्या पते दुनिया को अब्बास कौन है एक लफ्ज मैं था को सुने ना लेकिन दू सवाल दे जवाब दिवाए कितनी फौज है दुश्मन दी करबला ये हुने शिराजी साहब ते अली रिजा शाह साहब दसेंदे पे 9 लाख कितनी 9 लाख अस भर रहे बालन को याद है मेरी कम सुन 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 याद 9 लाख शाम दी फौज आए बड़ा जल्दी जल्दी जवाब दे दी तवे सौखा हाई अगले सवाल दा जवाब थोड़ा जिया मुश्किल है मगर अपने उत्ते काबू करके ना जज्बात संभाल के जवाब जरूर दिवाए मौला दी बारगाह च बैठियो ये 9 दी 9 लाख फौज कहंदे डर तू कठी थई मातम करना यार आख ना हाय अब्बास सुभान साचे इवें गाले इवें खौफ डर रो जलाल दबदबा कहंदा बोलो अब्बास दा जेंदे डर तू 9 लाख फौज कठी थई हाई हुन जरा आप सोच वो फौज कितनी खुश थई होसी जेड़े ले उन्ना दे डर लथे होसे हाय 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 नहीं समझे मैं आसान करें ना जेड़े ले अब्बास जीन छोड़ी होसी हाँ सही मैं तो इतना ही डिठ है तू तो कोई नहीं सुन दे बैठे मैं तो इतना ही डिठ है के सारा दिन खयाम च बह के दरिया तू गुजर के ठंडी हवा झलन वाला इब्ने साद जरनेल है ना लश्कर दा उससे ले खुशी तू नचदा ते झूमदा होया बाहर आए ये ले सिपाहियां आखस मुबारक हो भी अब्बास दे दो हैं बाजू कलम हो गए इस जालिम इतना खुश होए रक्स दी हालत खेमे च बाहर आए
ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਝਾਹ ਹੈ ਨਾ ਕਰਬਲਾ ਟਿੱਬਾ ਟੀਲਾ ਉਸ ਤੇ ਆ ਚੜੇ ਇਸ ਆਪਣੇ ਲਸ਼ਕਰ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਲਮੇ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਮਾਮਲਾਤ ਚ ਤਕਲਫ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ ਦੀਨ ਤਾਂ ਨਾ ਹੀ ਡੂ ਜਮਾ ਡੂ ਚਾਰ ਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਨਾ ਸਵੇ ਤੇ ਨਾ ਪਾਉਣੇ ਨਾ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹੀ ਵੇ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਨਿਸ਼ਤਰ ਚਲਦੇ ਰਹੇ ਉੱਚੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਆ ਚੜੇ ਇੱਕ ਤੈਰਾਨਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਲਸ਼ਕਰ ਡਿੱਠਾ ਸਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੋਹਦਾ ਦਿਲਾ ਸ਼ੇ ਤੜਪ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਖੈਮਨ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਖੜਨ ਬੋਲ ਐਲਾਨ ਕਰ ਕੇ ਆਦੇ ਸ਼ਾਮੀਓ ਜੈ ਜੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਲੀ ਤੂੰ ਕੋਈ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਕੁਰਲਾਓ ਨਾ ਯਾਰ ਕੁਰਲਾਓ ਜਿਵੇਂ ਕੁੰਜਾਂ ਕੁਰਲਾਉਂਦੀਆਂ ਇਹੋ ਮੌਕਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਾਂ ਨੀ ਵੀ ਆਖਾ ਅਲੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਬਦਲੇ ਗਿਣਨੇ ਸੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਆਖਾਈ ਜੋ ਇਹੋ ਮੌਕਾ ਯਾ ਤੇ ਡਿੱਠਾ ਨੀ ਵੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਹੁਣ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਲਵਾਰ ਰੁਕੇ ਸਨ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹਮਲਾ ਰੁਕੇ ਸਨ ਗਲਤ ਅੱਖਾਂ ਜੀ ਗੁੰਗੀ ਹੋਣ ਜ਼ਿਕਰ ਨਸੀਬ ਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜਾਂ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹ ਕੇ ਅੱਬਾਸ ਦੋ ਦੌੜੀਆਂ ਇਹੋ ਮੰਜ਼ਰ ਹੁਸੈਨ ਡਿੱਠੇ ਜਦੋਂ ਲੱਖਾਂ ਕੁਵੈਂਦਾ ਅੱਬਾਸ ਦੋ ਡਿੱਠਸ ਤੇ ਸੁਣਨ ਜੋ ਬਾਜ਼ੂ ਖੈਰ ਹਨ ਹੁਸੈਨ ਦੌੜਨ ਜੋ ਵੈਸਾ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜੋ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਮਗਰ ਰਸਤੇ ਚ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜ ਪਹਿਲੇ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਸਕਲੈਨ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਦੇਰ ਕਿਉਂ ਹੋਈ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਅਦਲ ਮੈਂ ਦੌੜਦਾ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤੇ ਕਸ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਤੂੰ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦੀ ਕਈ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪੈਰ ਤੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਖੱਬੇ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮ ਹੁਸੈਨ ਅਦਲ ਮੈਂ ਝੁੱਕ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਤਾਂ ਡੋਏ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਮਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿਹੜੀ ਆਧੀ ਆਈ ਅੱਬਾਸ ਸਲਾਮਤ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸਲਾਮਤ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨੇ ਡੁੱਖ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਵਾਂ ਗੋ ਕਿ ਬਸ਼ਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸਾਡੇ ਕੁਆ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਡੁੱਖ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਅੱਬਾਸ ਕੋਲ ਹੁਸੈਨ ਸਰ ਚਲਾਏ ਗਲਤ ਅੱਖ ਜ਼ਿਕਰ ਨਸੀਬ ਲਓ ਇਤਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਏ ਤਸੰਨੋ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਲਹਾਈ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਕਿਆ ਕਰਨੇ ਤਕੱਲਫਾਤ ਤਸੰਨੋ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਾਵਾਂ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੈ ਸਾਦਾਤ ਮਾਫੀ ਦਿਵਾ ਮੁਰਤਾ ਸੈਨ ਦੀਗਰ ਸਾਦਾਤ ਮਾਫੀ ਦਿਵਾ ਅਸਾ ਕਲਾ ਤੱਕ ਵੱਤ ਪਿਆ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਸੀਬ ਨਾ ਇਤਨਾ ਕੋਈ ਵੈਰ ਹੈ ਸ਼ਾਮੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਪਹੁੰਚਣ ਹੁਸੈਨ ਆ ਦਿਨ ਮੈਂ ਡਿੱਠੇ ਗਾਦੀ ਇੱਕ ਜਾ ਨਹੀਂ ਚਾਰ ਹਿੱਸਾ ਸੱਜਾ ਬਾਜ਼ੂ ਕਹਿ ਜਾਈ ਖੱਬਾ ਬਾਜ਼ੂ ਕਹਿ ਜਾ ਦਦਕੇ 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 ਸੁਭਾਨ ਬਸ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਏ ਛੁੜੇਂਦਾ ਪਏ ਬਸ ਬਾਈ ਢੇਰ ਪੜ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸਿਰਫ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹੰਝੋਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਂਸੂ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮਜਲੇ ਸੇ ਅਦਾ ਦਾ ਮਕਸਦ ਪੂਰਾ ਥੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਸਫ਼ਰ ਨੇੜੇ ਦਿਨ ਸੁੱਖ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਕਦਰ ਪੁੱਛਣੀ ਹੋਵੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਬੱਕੀ ਆ ਚੁਰਤ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੀ ਠੀਕ ਵਾਲੀ ਹੈ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਬੁਰਕਾ ਪਾ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਫੂੜੀ ਪਈ ਵਿੱਚ ਦੀ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਚੁੱਪ ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਮੈਂ ਮਜਾ ਲੈ ਸੀ ਮਜਾ ਲੈ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਅੱਬਾਸ ਕੋਲ
عباس دے تبرکات کلمے دی قسم ہے بہو کم ہو چکا ہے عباس دی تاریخ لکھن کئی زبان عباس دی سیرت اور مقتل لکھا گیا کوشش رہندی ہے کوئی انفرادی روایت گولی بن پر سنجو صحیح انفرادی روایت نال مومنین دیاں ہنجوں ود ہوئے سن ورنہ ذکر تا روایتی بھی یوں ہو ذکرے کوئی اغیار دا نہیں کربا آج تک لکھن والا پڑھن والا کولو عباس دی وفا دا حق ادا نہیں ہو دنیا دے عالم ذاکر ڈاسی نہیں سکے جو عباس دی شہادت نال سیدہ دا نقصان کتنا ہو آ میرے سر تے قرآن رکھ میرے سامنے مزار حسین نہیں پاک نام لکھے ہوئے ایڈا وڈا نقصان ہے عباس دی شہادت دا تے کوئی اتنا وڈا مان ہے سیدہ کو عباس تے جنا حسین خالی غازی دے تبرک جا کے خیمہ دے در تے پہنچائے حسین کے ڈٹھے خیمہ دے باروں بھی تالی بچائے خالی برتن ہاتھے چھے سارا دے گوں سکینہ کھڑی ہے جن دے ہاتھے خالی جام ہے پوچھا سا دیے بابا پانی تائے یا نہیں پہلے دسا عباس کے تھے حسین دے نام دن خیر دی ہووی تا گلہا غازی ماری اگی ہے یہ لفظ حسین آکھن بھی تالی بچہ زمین تے جھنے ہیں ان جگر کابو کر سارے بال اٹھیں سات بال جو نہیں اٹھے حسین جے دی نبض تے ہاتھ لیں دے انہ للہ و انہ للہ کہیں شہید دی شہادہ سن کے نا حسین دا قضیہ کوئی نہیں ہویا واحد عباس ہیں جنہ دی صرف شہادہ سن کے سات بالاں دی روح پرواز کہیں ویلے حسین سات یتیماں دو دے دین بالاں دو دے دین کہیں ویلے بھین دا خیمہ دے دین بال بھول گئے نے سر مارنے آلیا جلدی آ میرے نال لاشا چوا او درد مندو بھرا دی پہلی حقل تے آمان علی بہن کئی حقلہ تے نہیں آئی حسین کو بال بھول گئے بھین دے خیمہ دو دوڑے جو کیڑی مجبوری ہے نہیں آن دی حسین آدل جدہ میں بھین دے خیمہ دگیا میں ڈٹھے میری بھین دی چادر لتی